बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ 3 दिन में रिश्ते की बंदिश ख़त्म। ये तस्बीह पढ़ते ही शादी का पैगाम खुद चल कर आएगा इंशाअल्लाह। तीसरे दिन ही बात पक्की हो जाएगी। मोहतरम अजीज़ों, आज हम एक ऐसे हसास मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो हमारी बेशुमार बेटियों, बहनों और नौजवान लड़कियों की ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला बन चुका है। ये वो गम है जो खामोशी से इंसान को अंदर ही अंदर खोखला कर देता है। वो बेटियां जो अपने घरों में सिर्फ इस इंतज़ार में बैठी हैं कि कब इनके नसीब का सितारा चमकेगा और कब कोई नेक और साले रिश्ता इनकी दहलीज पर दस्तक देगा। शादी महज एक रस्म नहीं बल्कि कायनात के सबसे मोतबर इंसान जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अजीम सुन्नत है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर इरशाद फरमाया, निकाह मेरी सुन्नत है और जिसने मेरी सुन्नत से आराज़ किया इसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। एक और जगह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह की अहमियत को बयान करते हुए फरमाया कि जब बंदा निकाह कर लेता है तो इसने अपना आधा ईमान मुकम्मल कर लिया। ज़रा गौर कीजिए, जो अमल ईमान की तकमील की ज़मानत हो, इसमें हायल रुकावटें दरअसल इंसान के रूहानी और दुनियावी सुकून की रुकावटें हैं। आज हमारे माशरे में एक बहुत बड़ा जुल्म ये हो रहा है कि बहुत से वालिदैन अपनी ज़िद, झूठी अना या जायदाद को बचाने के चक्कर में अपनी जवान बेटियों को घरों में बिठाए रखते हैं। कभी बरादरी का बहाना बनाया जाता है और कभी माल व दौलत की शर्तें रखी जाती हैं। मोहतरम अजीज़ों, ये रवैया सरासर गैर इस्लामी और जुल्म के मुतरादिफ है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हुक्म दिया, और तुम में से जो लोग बग़ैर निकाह के हों इनका निकाह कर दिया करो। अगर कोई अच्छा और मुनासिब रिश्ता आए और वालिदैन महज अपनी पसंद या नापसंद या माल व ज़र के हवस में इससे ठुकरा दें तो वो अपनी औलाद की ज़िंदगी से खेल रहे होते हैं। इन बेटियों के दिलों पर क्या गुजरती होगी जो दिन भर अपने वालिदैन की खिदमत करती हैं लेकिन तन्हाई में अपने वक्त के लिए आंसू बहाती हैं। ये वो कर्ब है जिसे इस्लाम ख़त्म करना चाहता है, क्योंकि इस्लाम बेटियों को बोझ नहीं बल्कि घर की जीनत और जन्नत का रास्ता करार देता है। इस्लाम ने जहाँ निकाह में जल्दी की ताकीद की है, वहीं जवान लड़कों और लड़कियों को ये हक भी दिया है कि वो अपने जीवन साथी के बारे में अपनी राय का इजहार कर सके। अगर कोई लड़की या लड़का किसी जगह अपनी पसंद से निकाह करना चाहते हैं और वो रिश्ता शरई और इखलाकी तौर पर दुरुस्त है तो वालिदैन को चाहिए कि वो दीवार बनने के बजाय इनका सहारा बने। हदीस मुबारका में आता है कि एक लड़की हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज़ किया कि मेरे वालिद ने मेरा निकाह ऐसी जगह कर दिया है जहां मैं राज़ी नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे इख्तियार दिया कि वो चाहे तो इसे बरकरार रखे या ख़त्म कर दे। ये दीन की वसअत है जो हमें सिखाती है कि रिश्तों में ज़बरदस्ती नहीं बल्कि मोहब्बत और रज़ामंदी होनी चाहिए। जो बहनें और भाई इस वक्त अपनी पसंद की शादी के लिए परेशान हैं या जिनके रिश्तों में बंदिश डाल दी गई है वो मायूस ना हो, क्योंकि आज का ये अमल इनके लिए उम्मीद की एक नई किरण साबित होगा। मोहतरम अजीज़ों, शादी में रुकावटें कभी हासिदों के हसद की वजह से होती हैं और कभी तकदीर की आजमाइश होती है, लेकिन अल्लाह का कलाम वो ताकतवर हथियार है जो हर बंदिश को जड़ से काट देता है। जो तस्बीह हम आपको बताने जा रहे हैं ये उन बहनों और नौजवानों के लिए एक गैबी तोहफा है जो हर तरफ से नाउमीद हो चुके हैं। जब आप कामिल यकीन के साथ ये अमल शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वो तमाम लोग जो कल तक आपके रिश्ते की राह में रुकावट थे, अल्लाह इनके दिलों को आपके हक में नरम कर देगा। यह अमल सिर्फ लफ्ज़ों का मजमुआ नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत को पुकारने का एक ज़रिया है। जैसे जैसे आप ये तस्बीह पढ़ेंगे आपकी राह में आने वाली तमाम रुकावटें रेत की दीवार साबित होंगी और इंशाअल्लाह तीसरे दिन ही आपको कोई ना कोई बड़ी खुशखबरी सुनने को मिलेगी। बस अपने रब पर भरोसा रखें, क्योंकि जब वो नवाजने पर आता है तो फिर किसी की कोई रुकावट काम नहीं करती। मोहतरम अजीज़ों, अब हम इस गुफ्तगू के एक निहायत अहम मोड़ पर पहुंच चुके हैं जहां हम इन शक व शुबहात का जवाब देंगे जो अक्सर हमारे बहन भाइयों के दिलों में पैदा होते हैं। बहुत सी बहनें और नौजवान भाई
ہم سے یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا وظیفہ کرنے سے واقعی ہمارا کام ہو جائے گا؟ کیا واقعی بندش ختم ہو جائے گی؟ تو میرے عزیزو ذرا سوچئے، جب آپ اللہ کا کلام پڑھتے ہیں تو کیا آپ کو اس ذات پر شک ہے جو کن فیکون کی مالک ہے؟ اللہ تو وہ بے نیاز ذات ہے جو پکارنے والے کی پکار کو کبھی رد نہیں کرتا، بشرط یہ پکارنے والا کامل یقین اور سچے دل سے رجوع کرے۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ جب اللہ خود وعدہ فرما رہا ہے تو پھر مایوسی کیسی؟ وظیفہ دراصل اللہ کی رحمت کا دروازہ کھٹکھٹانے کا نام ہے، اور جو مسلسل دستک دیتا ہے اس کے لیے دروازہ ضرور کھلتا ہے۔ آج کل کی لڑکیاں اور نوجوان جو محبت کے بندھن کو نکاح میں بدلنا چاہتے ہیں وہ اکثر مایوسی کا شکار ہو کر غلط راستوں پر نکل جاتے ہیں۔ محترم عزیزو، سچی محبت وہی ہے جو نکاح کے پاکیزہ رشتے تک پہنچے۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور وہاں رشتہ ہونے میں رکاوٹیں ہیں تو اللہ سے لڑنے یا بندوں کے آگے رونے کے بجائے اس پاک ذات سے مانگیں جو دلوں کو پھیرنے والی ہے۔ صحابہ کرام کے دور میں بھی ایسے واقعات پیش آتے تھے جہاں محبت کے معاملے میں اللہ کی مدد فوراً پہنچی۔ حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اہلیہ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اتنی شدید محبت کرتے تھے کہ ان کے پیچھے روتے ہوئے گلیوں میں پھرتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تڑپ دیکھ کر خود ان کی سفارش فرمائی۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ اسلام جذبات کا دشمن نہیں بلکہ وہ جذبات کو ایک خوبصورت اور شرعی شکل دینا چاہتا ہے۔ جب آپ یہ تصویر پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ رکاوٹیں جو آپ کی شادی کی تاریخ فکس ہونے میں آ رہی ہیں وہ برف کی طرح پگھل جائیں گی، اور جو لوگ آج آپ کے رشتے کے مخالف ہیں وہی کل آپ کی شادی کی خوشیاں منا رہے ہوں گے۔ محترم عزیزو، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ رشتہ تو آتا ہے لیکن بات نہیں بنتی، یا سب کچھ ٹھیک ہوتے ہوئے بھی آخری وقت پر لوگ انکار کر دیتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کبھی کبھی یہ آزمائشیں ہوتی ہے اور کبھی یہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے آنے والی بندش ہوتی ہے، لیکن قرآن پاک وہ شفا ہے جو ہر قسم کی روحانی بیماری اور بندش کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان یہ تھا کہ اگر اونٹ کا گھٹنا بھی گم ہو جاتا تو وہ نماز اور دعا کے ذریعے اللہ سے اس کا حل ڈھونڈتے۔ جب آپ اس 3 دن کے عمل کو پورے خشوع و خضوع کے ساتھ کریں گے تو کائنات کی تمام طاقتیں آپ کی مدد کے لیے حرکت میں آ جائیں گی۔ یہ 3 دن دراصل آپ کے اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنے کے دن ہیں۔ جب بندہ ٹوٹ کر اپنے رب سے مانگتا ہے، اللہ کو اپنی شان کریمی کی قسم وہ اپنے بندے کو خالی ہاتھ نہیں موڑتے ہوئے حیا محسوس فرماتا ہے۔ بہت سی بہنیں جو گھر کی 4 دیواری میں اپنے نصیب کے لیے پریشان ہیں، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی آنکھوں سے آنسو پونچھ لیں اور اس 3 دن کے وظیفے کو اپنا سہارا بنا لیں۔ یہ وظیفہ آپ کے مرجھائے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ لانے والا ہے، اور انشاءاللہ تیسرے دن تک آپ کو وہ پیغام ملے گا جس کا آپ برسوں سے انتظار کر رہی تھی۔ شادی کی تاریخ کا فکس ہونا اب کوئی مشکل نہیں رہے گا، کیونکہ جب آج سے حکم جاری ہوتا ہے تو دنیا کی کوئی انا اور کوئی بندش اسے نہیں روک سکتی۔ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ اس عمل کی روح کو سمجھ سکیں، تاکہ جب آپ تسبیحات ہاتھ میں لیں تو آپ کا دل اللہ کے نور سے منور ہو۔ اگلے حصے میں ہم اس خاص تسبیح کا ذکر کریں گے اور وہ طریقہ بتائیں گے جس نے ہزاروں لوگوں کی زندگی بدل دی۔ آپ کی باری اب دور نہیں، بس یقین کا دامن تھامے رکھیے اور اس پیغام کے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ آپ کی خوشی کا وقت انشاءاللہ اب شروع ہونے والا ہے۔ محترم عزیزو، اب ہم اس ویڈیو کے اس مقام پر آ پہنچے ہیں جہاں پر پردے ہٹنے والا ہے۔ وہ خاص تسبیح آپ کے سامنے آنے والی ہے جس نے کتنے ہی ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دیا اور کتنے ہی بد نصیبوں کو کھول دیا۔ یہ وہ تسبیح ہے جس کی الفاظ اللہ رب العزت کو بے حد پسند ہیں، کیونکہ ان میں بندے کی عاجزی اور اللہ کی کبریائی کا ایسا سنگم ہے کہ عرش الہی سے رحمتیں جوش مارنے لگتی ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ کسی مشکل میں ہوتے تو وہ اللہ کے ناموں کا سہارا لیتے تھے۔
हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम से मरवी है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अल्लाह के इन नामों से दुआ मांगी अल्लाह इससे कभी महरूम नहीं फरमाता। शादी और रिश्तों के मामले में जहाँ इंसान बिल्कुल बेबस हो जाता है, वहाँ अल्लाह के सिफाती नामों की ये तस्बीह एक ऐसी ढाल बन जाती है जो हर किस्म के जादू, हसद और नजर बद को काट कर रख देती है। बहुत से नौजवान और मेरी प्यारी बहनें जो इस वक्त ये सोच रही हैं कि क्या इनका रिश्ता वाकई मुमकिन है, मैं इन्हें ये बताना चाहता हूँ कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया और हमने हर चीज़ के जोड़े पैदा किए ताकि तुम नसीहत हासिल करो। जब अल्लाह ने जोड़े पैदा कर दिए हैं तो वो इन्हें मिलाने का रास्ता भी खुद ही बनाता है। कभी कभी हम अपनी पसंद के पीछे भागते हैं और कभी हम हालात के हाथों मजबूर हो जाते हैं, लेकिन ये तस्बीह आपके हालात को आपके हक में बदलने की ताकत रखती है। जब आप इशा की नमाज के बाद तन्हाई में बैठकर अपने रब को इन नामों से पुकारेंगे तो आपके दिल को वो सुकून मिलेगा जो आपने पहले कभी महसूस नहीं किया होगा। साहबे कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तरीका ये था कि वो अपनी ज़रूरत के लिए अल्लाह के हजूर रो रो कर फरियाद करते थे और इनका यही रोना इनकी कामयाबी की ज़मानत बन जाता था। आज आपका ये 3 दिन का अमल आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी यानी शादी की तारीख को फिक्स करने का सबब बनने वाला है। मोहतरम अजीज़ों, इस अमल की तैयारी के लिए आपको किसी ख़ास चीज़ की ज़रूरत नहीं, बस एक जाए नमाज, अल्लाह पर कामिल यकीन और आपकी तड़प, बस ये 3 चीज़ें होनी चाहिए। क्या क्या? एक जाए नमाज, एक अल्लाह पर यकीन और एक आपकी तड़प, ये 3 चीज़ें होनी चाहिए। जब आप इशा की नमाज अदा कर लें तो इसी मकाम पर बैठे रहें और अपने जहन में इस मकसद को रखें जिसके लिए आप ये तस्बीह पढ़ रहे हैं, चाहे वो शादी में रुकावट हो, मनपसंद रिश्ते की ख्वाहिश हो या वालिदैन को राज़ी करने का मामला हो। अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। अल्लाह ताला तो वो ज़ात है जिसने हज़रत बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम की तड़प पर रेगिस्तान के तपते हुए सहरा से जमजम का चश्मा जारी कर दिया, तो क्या वो आपके आंसुओं को देखकर आपके लिए रिश्ते का चश्मा जारी नहीं करेगा? यकीन जानिए, जब बंदा अल्लाह की तरफ एक कदम बढ़ाता है तो अल्लाह इसकी तरफ 10 कदम बढ़ाता है। ये तस्बीह वो पुल है जो आपको आपकी मंजिल से मिलाने वाला है और इंशाअल्लाह तीसरा दिन ख़त्म होने से पहले आपके घर में खुशियों की शहनाइयाँ बजने की खबर आएगी। हम अक्सर दुनियावी सहारे ढूंढते हैं, लोगों के पीछे भागते हैं और सिफारिशें करवाते हैं, लेकिन हम इस सब से बड़ी सिफारिश को भूल जाते हैं जो अर्श मुअल्ला से आती है। साहबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक यही है, पहले अल्लाह फिर सब कुछ। जब आप इस 3 दिन के वजीफे को शुरू करेंगे तो आपको दुनिया के किसी बंदे की सिफारिश की ज़रूरत नहीं रहेगी, क्योंकि कायनात का खालिक खुद आपके रिश्तों के असबाब पैदा फरमाएगा। मोहब्बत के जायज़ रिश्तों में आने वाली तमाम तलखियाँ मिठास में बदल जाएंगी। जो रास्ता अब तक मसदूद नज़र आता था, वहाँ से नए रास्ते निकलेंगे। अब हम इस वीडियो के आखिरी और सबसे अहम हिस्से की तरफ बढ़ेंगे, जहाँ मैं आपको वो मखसूस तस्बीह, उसकी तादाद और पढ़ने का वो राज बताऊँगा जो इंशाअल्लाह 3 दिन में आपकी तकदीर बदल कर रख देगा। बस ज़रा सा इंतज़ार, और क्योंकि आपके वक्त के जागने का वक्त बिल्कुल करीब आ चुका है। मोहतरम अजीज़ों, अब हम इस रूहानी सफ़र की इस मंजिल पर पहुंच चुके हैं जहां मायूसियों के बादल छटने वाले हैं और उम्मीद की एक नई सुबह आपका इंतज़ार कर रही है। इससे पहले कि मैं आपको वह अज़ीमुल शान अमल बताऊं, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अक्सर औक़ात हमारे रिश्तों में रुकावटें क्यों आती हैं। रूहानी पहलू के साथ साथ कुछ नफ्सियाती पहलू भी होते हैं जिन्हें हम नज़रअंदाज कर देते हैं। बाज़ औक़ात इंसान अपने ही गुनाहों की वजह से अल्लाह की रहमत से दूर हो जाता है और कभी कभी हसद और कीना हमारे नसीब के दरवाज़ों पर जंग लगा देते हैं। नफ्सियाती तौर पर जब हम हर वक्त मेरा रिश्ता नहीं हो रहा या मेरी किस्मत ख़राब है कि गिरदान करते हैं तो हम खुद अपने गिर्द एक मनफी आसार बना लेते हैं। याद रखिए, अल्लाह ताला फरमाता है, मैं अपने बंदे के साथ वैसे ही मामला करता हूँ जैसा वो मेरे बारे में गुमान रखता है। अगर आपका गुमान ये है कि अल्लाह आपके लिए बेहतरीन सबब बनाएगा
تو یقین جانیے کہ کائنات کی کوئی طاقت آپ کو آپ کی منزل سے نہیں روک سکتی۔ نفرتوں کو دل سے نکال پھینکیے، حسد کی آگ کو استغفار سے ٹھنڈا کریں اور دل کو دوسروں کے لیے صاف کر لیں۔ پھر دیکھیے کیسے غیب سے مدد آتی ہے۔ اس مجرب عمل کے لیے کچھ شرائط کا ہونا لازمی ہے تاکہ آپ کا یہ 3 دن کا وقت ضائع نہ ہو۔ پہلی اور سب سے اہم شرط 5 وقت کی نماز کی پابندی ہے۔ نماز وہ کنجی ہے جو آسمان کے دروازے کھولتی ہے۔ جب آپ خود اللہ کا حکم نہیں مانیں گے تو آپ کی پکار میں وہ اثر کیسے پیدا ہوگا؟ دوسری شرط کامل یقین اور صبر ہے۔ عمل کے دوران دل میں ذرا برابر بھی شک نہ لائیں کہ پتہ نہیں کام ہوگا یا نہیں ہوگا۔ صحابہ کرام کا یقین یہ تھا کہ وہ سمندر کی لہروں پر بھی اللہ کے نام سے راستہ بنا لیتے تھے۔ آپ نے بھی اسی یقین کے ساتھ مسلح پر بیٹھنا ہے کہ اللہ نے آپ کی فریاد سن لی ہے اور فیصلہ ہو چکا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اپنی زبان کو غیبت اور جھوٹ سے پاک رکھیے، کیونکہ ناپاک زبان سے نکلے ہوئے کلمات آج تک نہیں پہنچ پاتے۔ لہٰذا ان 3 دنوں میں اپنی خاموشی کو ذکر الہی میں بدل دیں۔ اب توجہ سے عمل کا طریقہ سماعت فرما لیجیے۔ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد باوضو حالت میں اسی جگہ بیٹھ جانا ہے جہاں آپ نے نماز ادا کی تھی۔ سب سے پہلے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، کیونکہ وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی جس کے اول اور آخر درود پاک ہو۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح اللہ رب العزت کے 2 مبارک ناموں کی پڑھنی ہے، یعنی کہ 100 مرتبہ یا لطیفو یا ودودو۔ یا لطیفو آپ کی زندگی کی تمام پیچیدگیوں اور رکاوٹوں کو نہایت نرمی سے دور کر دے گا، اور یا ودودو لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے محبت اور تڑپ پیدا کر دے گا۔ تسبیح مکمل کرنے کے بعد 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھے تاکہ آپ کے گناہوں کے وہ پردے ہٹ جائیں جو دعا کی قبولیت میں حائل ہیں۔ آخر میں پھر 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے اور پھر اپنے رب کے حضور نہایت عاجزی سے رو رو کر اپنی شادی کی تاریخ فکس ہونے کی دعا مانگی۔ اپنے مقصد کا نام لیں۔ اگر کئی پسند کا رشتہ چاہتے ہیں تو اس کا ذکر کریں، اور اگر رشتوں کی بندش ہے تو اس کے خاتمے کی فریاد کریں۔ محترم عزیزو، یہ 3 دن کا عمل آپ کی زندگی کا رخ بدلنے والا ہے۔ جب آپ عاجزی کے ساتھ اللہ کو پکاریں گے تو انشاءاللہ تیسرے دن ہی غیب سے کوئی ایسی خوشخبری ملے گی کہ آپ کا دل باغ ہو جائے گا۔ چاہے لوگ کتنے ہی مخالف کیوں نہ ہوں، چاہے حالات کتنے ہی سنگین کیوں نہ ہوں، اللہ جب نوازنے پر آتا ہے تو وہ پتھروں سے بھی راستے نکال دیتا ہے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے گھر میں خوشیوں کی شہنائیاں بجیں گی، اور وہ تمام نفرتیں جو رشتوں کی راہ میں رکاوٹیں تھیں وہ محبت میں بدل جائیں گی۔ یاد رکھیے، اللہ محبت کرنے والوں کا حامی و ناصر ہے، اور نکاح اس محبت کو دائمی زندگی بخشتا ہے۔ اللہ سے مانگنے میں کبھی شرم محسوس نہ کریں، کیونکہ وہی ہے جو مانگنے والے سے خوش ہوتا ہے اور نہ مانگنے والے سے ناراض ہوتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ اللہ پاک اس عمل کی برکت سے تمام پریشان حال بہنوں اور بھائیوں کے نصیب کھول دے گا اور انہیں جلد از جلد نیک اور صالح جیون ساتھی عطا فرمائے گا۔ اگر آپ کو یہ پیغام اچھا لگا ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھائیں تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی ایمان افروز ویڈیوز ملتی رہیں۔ آج کا خاص سوال، محترم عزیزو، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا نکاح تھا جس کا خود بخود اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر پڑھایا؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اما حوا، یا آپشن بی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ کمنٹ میں اپنی معلومات کا اظہار ضرور کریے۔ آپ کا جواب دوسروں کے لیے بھی علم کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین ثم آمین۔